औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सो अल्लाह ताला के हमद सना के बाद, डियर एस्पायरेंट्स, दिस इज आसिफ शहजाद. So today our 11th lecture for the preparation of lecturer education, headmaster and administration and subject specialist. So dear aspirants, जैसे कि आप जानते हैं कि हमने जो क्वालिफाइड गाइड है परवेज इकबाल सर की, उसका सब्जेक्टिव पार्ट जो है उसको हमने स्टार्ट किया हुआ है, और डेली बेस पे हमारा जो लेक्चर है वो उर्दू ट्रांसलेशन के साथ जो है आपको डिलीवर किया जाता है, ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हों और आपको अंडरस्टैंडिंग करने में जो है ना वो आसानी हो। तो इसलिए ये कोशिश मैंने की है ताकि आपको उर्दू ट्रांसलेशन के साथ पढ़ाया जाए और आपको ज़्यादा से ज़्यादा लर्निंग हो। बेसिक कली हमारा जो पर्पस है वो ये है, ठीक है। तो आइए जी हम स्टार्ट करते हैं। तो हम फर्स्ट चैप्टर जो है उसको हम स्टडी कर रहे हैं। तो फर्स्ट चैप्टर में हमारे पास यानी कि जो प्रीवियस लेक्चर्स हैं उनमें हमने जो अलीगढ़ की मूवमेंट है उसको उसके बारे में डिस्कस किया था। ये उसके बाद जितनी भी ये मूवमेंट हमारे पास आ रही हैं या जितने भी इंस्टीट्यूशन आ रहे हैं, लाइक हमारे पास जो देवबंद है या फिर नदवतुल उलमा है, ये जितनी भी मदारस हैं या जितनी भी इंस्टीट्यूशन है, ये जितनी भी मूवमेंट है, ये सारी की सारी अलीगढ़ मूवमेंट उसके अगेंस्ट थी। क्योंकि जो सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम थे उनको लगता था कि ये हमारे जो यानी कि साइंस के अलूम है उसके साथ साथ जो रिलीजियस अलूम है वो भी हमारे आने वाली जो अपकमिंग जनरेशन है उसको प्रोवाइड करेगा। लेकिन अलीगढ़ जो क्योंकि नाकाम हो चुकी थी, उसने प्रॉपर काम नहीं किया था। तो और अलीगढ़ की जो कुछ पॉलिसी थी वो सेम टू सेम जो इंग्लिश जो ब्रिटिश लोग थे उनकी पॉलिसीज को फॉलो करती थी। तो इसकी वजह से मुसलमान जो है उन्होंने अलग जो है ना वो इंस्टीट्यूशन कायम किए, ताकि हम जो साइंस का नॉलेज है, जो जदीद नॉलेज है, उसके साथ साथ हम बच्चों को जो रिलीजियस नॉलेज है, जो रिलीजियस नॉर्म्स कल्चर्स और स्टैंडर्ड्स हैं, उनके अकॉर्डिंग हम बच्चों को नॉलेज प्रोवाइड करें, ठीक है। तो ये जी हमारा आज का मेन टॉपिक ऑफ डिस्कशन जो है वो जामिया मिलिया इस्लामिया है। तो इसके बारे में इसको हम डिस्कस करते हैं। अलीगढ़ वाज द एजुकेशनल सेंटर ऑफ मुस्लिम। अलीगढ़ जो है वो मुसलमानों के लिए एक एजुकेशनल सेंटर था, बट ऑल इट्स एफर्ट हैड फेल्ड टू अचीव एंड फुलफिल देयर नेशनल एस्पायरेशन। यानी कि वो अपनी तमाम कोशिशों और उमंगों के हसूल और तकमील में नाकाम हुई। यानी कि उसकी जितनी भी अचीवमेंट थी, उसकी जितनी भी काविशें थी, जितनी भी उसकी उसके ऑब्जेक्टिव थे, उनको हासिल करने के लिए वो क्या होगी, फेल होगी, नाकाम होगी। The public grant was tinged with official influence. It graduate openly favor the government policies, ठीक है। कि अवामी ग्रांट जो है वो सरकारी असर रसूख के साथ तार तार थी। यानी कि जो पब्लिक के ग्रांट थी, जो लोगों को ग्रांट दी जाती थी, वो असर रसूख की बुनियाद पर लोगों को दी जाने लगी, और इसके फारिग व तहसील अफराद के खोल कर हुकूमती पॉलिसी की हिमायत की। यानी कि अलीगढ़ से जितने भी क्वालिफाइड लोग हुए, उन्होंने जो हुकूमती पॉलिसीज थी उनके ऊपर फोकस किया और उनकी उन्होंने हिमायत की, ठीक है। तो ये हमारे पास अलीगढ़ मूवमेंट का कुछ कंटेंट था। तो इसके बाद हम देखते हैं जो नेक्स्ट इसका कंटेंट है। सम सेंसिटिव मुस्लिम लीडर कनेक्टेड विद द अलीगढ़ मूवमेंट स्ट्रगल हार्ड टू करेक्ट इट्स अप्रोचेस। Among them, Maulana Muhammad Ali Jor held a eminent position. When all his efforts proved futile, he thought of setting up a parallel institution under the name of the Jamia Millia Islamia. So he left Aligarh College and established this Jamia Millia, uh, quite close to the Aligarh College. However, in 1925 AD, it was shifted to Delhi. अच्छा, तो यानी कि कुछ जो मुस्लिम लीडर थे जो कि बहुत सेंसिटिव किस्म के, यानी कि इस्लामिक नॉलेज के ऊपर ज्यादा फोकस करते थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा कि जब अलीगढ़ मूवमेंट जो है उसकी स्ट्रगल जो है, यानी कि वो फेल हो चुकी हैं, उसने यानी कि अपने ऑब्जेक्टिव जो है उनके अकॉर्डिंग काम नहीं किया। तो अमंग देम दी मौलाना मोहम्मद अली जोर हेल्ड एन एमिनेंट पोजीशन। तो ये जो स्कॉलर थे, ये जो
لیڈر تھے ان کے اندر مولانا محمد علی جورجان، ان کی ایک نمایاں حیثیت تھی، ایک ممتاز حیثیت تھی. وین آل ہز ایفرٹ پروو فیوٹل، جب ان کی تمام کوششیں جو ہے نا وہ بے سود رہی، یعنی کہ ان کا کوئی فائدہ نہ ہوا. he thought of setting up a parallel institution under the name of جامعہ ملیہ اسلامیہ. تو انہوں نے سوچا کہ یہ جو علی گڑھ ہے اس کے بالکل جو ہے نا وہ پیرالل ساتھ میں ہی ایک جو ہے نا انسٹیٹیوشن قائم کیا جائے جامعہ ملیہ اسلامیہ کے نام سے. سو ہی لیفٹ علی گڑھ کالج، تو اس وجہ سے انہوں نے کیا کیا، علی گڑھ کا جو کالج تھا اس کو لیفٹ اوور کیا اینڈ اسٹیبلش دس جامعہ ملیہ. تو انہوں نے اس جامعہ ملیہ کو اسٹیبلش کیا کوائٹ کلوز ٹو دی علی گڑھ کالج. تو یہ علی گڑھ کالج کے بالکل ساتھ تھا، ٹھیک ہے. However, in 1925 AD it was shifted to دلی، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر 1925 کے اندر اس کو دلی کے اندر شفٹ کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد نیکسٹ ہم موو کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس اس کے موٹیوز یا کچھ آبجیکٹیو ہیں کہ یہ جو جامعہ ملیہ اسلامیہ بنائی گئی تھی اس کے آبجیکٹیو کیا تھے، اس کے پرپز کیا تھا. تو اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. دی اسٹیبلشمنٹ آف دی جامعہ ملیہ اسلامیہ ہیڈ دی فالوئنگ موٹیوز اینڈ آبجیکٹیو نیملی، یعنی کہ جامعہ ملیہ اسلامیہ کے جو قیام کے درج ذیل اغراض و مقاصد ہیں، ٹھیک ہے. فرسٹ یہ ہے کہ ٹو equip دی مسلم ود ماڈرن ایز ویل ایز ریلیجیس سائنس. ہم نے مسلمانوں کو کیا کرنا ہے، ٹو equip کا مطلب ہوتا ہے دینا. ہم نے مسلمان جو ہے یعنی کہ جو نیو جنریشن ہے اس کو کیا کرنا ہے، جو سائنس کا نالج ہے اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ریلیجن کا نالج بھی دینا ہے، یعنی جدید مذہبی علوم سے بھی راستہ ہم نے بچے کو کرنا ہے. جو جدید یعنی کہ جو بھی چینجنگز آ رہی ہیں اسلام کے اندر، اسلام کی ٹریڈیشن، کلچر، ویلیو کے اندر، سٹینڈرڈز کے اندر، تو ان کو بھی ہم نے کیا کرنا ہے، بچوں کو پڑھانا ہے، ٹھیک ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ فار دی پرپس دی جامعہ ہیلڈ دیٹ کمپلیٹ قرآن نو ہاؤ واز دی فاؤنٹین ہیڈ آف اٹس ایجوکیشن. یعنی کہ اس مقصد کے لیے جامعہ نے مکمل قرآنی علم کو اس کی تعلیم کا سرچشمہ قرار دیا کہ ہم نے بچوں کو مکمل کمپلیٹ قرآن پاک کی تعلیم دینی ہے، قرآن پاک کی تفسیر کے بارے میں بتانا ہے، کنٹینٹ کے بارے میں بتانا ہے. یہ بھی اس کا آبجیکٹو تھا. تو اس کے بعد جی تھرڈ نمبر پہ ہمارے پاس آتا ہے کہ انڈسٹریل اینڈ آرٹسٹک ایجوکیشن پروگرامڈ were made compulsory for making the Muslim independent of the public service and for bringing home to them dignity of manual labor. صنعتی اور فنی تعلیم کے پروگرام کو لازمی قرار دیا گیا تاکہ مسلمان جو ہے ایک آزاد قوم جو ہے نا وہ ایک خود مختار قوم بنے اور سوسائٹی کے اندر اپنا جو عزت اور وقار ہے اس کو پہچان سکیں، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس پوائنٹ نمبر 4 آتا ہے. دے ٹرائی ٹو افیکٹ کمپرومائز اینڈ کو ریلیشن بٹوین ریلیجیس اینڈ ماڈرن سائنس. انہوں نے مذہبی اور جدید علوم کے درمیان سمجھوتا اور باہمی تعلق کو متاثر کرنے کی کوشش کی. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے جو مذہبی تعلیم ہے اور جو جدید ایجوکیشن ہے اس کو ہم نے ایک ساتھ لے کر چلنا ہے، ایک ساتھ بچوں کو پرووائڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ اس کی کچھ سائلنٹ فیچر ہمارے پاس ہیں جامعہ ملیہ اسلامیہ کی، تو اس کو بھی ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. دی فالوئنگ سائلنٹ فیچر آف دی جامعہ ملیہ اسلامیہ واز نوٹس. تو ان میں سے یعنی کہ کچھ خصوصیت جو ہے ان کو دکھایا گیا ہے، ان کو شو کیا گیا ہے یہاں پہ. تو سب سے پہلے ہمارے پاس آتی ہے سمپلسٹی اینڈ سینسیرٹی، ٹھیک ہے، سادگی اور خلوص. یعنی کہ اس میں سب سے زیادہ سادگی کے اوپر فوکس کیا گیا کہ ہم نے اپنی آسائشیں جو ہیں، اپنی جو سج دج ہے اس کو ہم نے، اپنا جو آرام ہے اس کو چھوڑ کر ہم نے جو سادگی ہے اس کو اپنانا ہے اور پیورٹی جو ہے نا اس کے اوپر فوکس کرنا ہے. دی ہائیلی ایجوکیٹڈ ٹیچر آف دی جامعہ ریجیکٹڈ آفر آف ہائی پبلک پوسٹ ود ایسوسیٹڈ لگژریز. یعنی جامعہ کے اعلیٰ تعلیم یافتہ اساتذہ نے متعلقہ اسامیوں کے ساتھ اعلیٰ عوامی عہدوں کی پیشکش کو مسترد کر دیا گیا. یعنی ان کو جب کہا گیا کہ آپ جو ہے نا وہ ہمارے ہاں بچوں کو آ کر پڑھائیں، تو انہوں نے اور ہم آپ کو بڑی مراد دیں گے، اچھی سیلری، اچھا سیلری پیکج دیں گے، آپ کو باقی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ بھی دیں گے. تو انہوں نے کیا کیا، ان کو ریجیکٹ کر دیا، ٹھیک ہے.
They set great example of self-lessons and sacrifice by educating the peoples in their simple huts. तो उन्होंने अपने यानी कि सादा झोंपड़ों में शागिर्दों को तालीम देकर खुद मुख्तारी और इसार की अजीम मिसालें कायम की। उन्होंने यानी कि उनसे अंग्रेज जो है उन्होंने कहा कि आप आए हमारी तरफ, हम आपको जॉब भी देते हैं और आपको फैसिलिटेशन भी देंगे, आपको प्रोटोकॉल भी देंगे, लेकिन उनको मुस्तरद किया, उसको रिजेक्ट किया, और फिर उन्होंने क्या क्या किया कि झोंपड़ियों के अंदर अपने शागिर्दों को पढ़ाया, अपने स्टूडेंट्स को नॉलेज प्रोवाइड किया, और खुद मुख्तारी और इसार की एक अजीम मिसाल जो है ना वो उन्होंने कायम की। ठीक है। दे आल्सो सर्व्ड दी उम्मा अ ग्रेट डील बाय राइटिंग ग्रेट बुक। ठीक है। उन्होंने भी अजीम किताबें लिखकर उम्मत की बहुत खिदमत की, यानी कि वो बहुत अजीम स्कॉलर थे, और फिर उन्होंने क्या की, बहुत ज्यादा बुक्स जो है ना वो उम्मत मुसलमान के लिए लिखी। The teachers and the students of the Jamia led a very simple life and never compromised their sense of honor and freedom and independence of conscience. तो जामिया मिलिया इस्लामिया के जो असासा और तुलमा ने निहायत सादा जिंदगी गुजारी, और कभी भी अपनी इज्जत और अपनी आज़ादी और ज़मीर की आज़ादी पर समझौता नहीं किया। ठीक है। तो सेकंड पॉइंट ये है कि टेक्निकल ट्रेनिंग, यानी कि तकनीकी जो तरबियत है वो भी बच्चों को हमने प्रोवाइड करनी है, ये भी इसकी साइलेंट फीचर में है। जामिया मिलिया इस्लामिक सेटअप एंड इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशन to train this student in handicraft so that after completing their studies they might not fall a prey to unemployment। ठीक है। यानी कि ये जो जामिया मिलिया इस्लामिया है इसने क्या किया कि ऑर्गेनाइजेशन जो है उनमें काम करने के लिए अपने जो स्टूडेंट हैं उनको स्किल्स प्रोवाइड की, इंडस्ट्री को चलाने के लिए, इंडस्ट्री को रन करने के लिए, डिफरेंट दस्तकारी करने के लिए डिफरेंट जो स्किल्स हैं वो प्रोवाइड की, ताकि जब बच्चे यहाँ से फारिग तहसील हों तो वो बेरोजगारी का शिकार ना हो और अपना रोजगार खुद कमा सकें। ठीक है। उसके बाद ये नेक्स्ट हमारे पास आता है रिटन वर्क्स, यानी कि राइटिंग तहरीरी काम भी बहुत ज्यादा किया जामिया मिलिया इस्लामिया ने, तो ये भी इसकी एक फीचर है। द टीचर ऑफ द जामिया डिड देयर रिसर्च did their research work and writing with total devotion। यानी जामिया के जो असातिज़ा हैं उनके तहकीकी काम और तसनीफ को पूरी लगन से देखते हैं। जामिया के झैली इदारे जैसे कि उर्दू अकेडमी और दारुल इशात ने बहुत सी तालीमी और अदबी और सवाना तसनीफ जो है ना वो लिखी। ठीक है। यानी कि टीचर ऑफ द जामिया मिलिया इस्लामिया डिड देयर रिसर्च वर्क एंड राइटिंग विद टोटल डिवोशन। बहुत ज्यादा अकीदत के साथ, मोहब्बत के साथ, पैशन के साथ उन्होंने जो है ना वो डिफरेंट बुक्स जो है ना वो डिफरेंट मकतब फिक्र के ऊपर लिखी। द सबसिडरी इंस्टीट्यूशन ऑफ द जामिया लाइक द, यानी जामिया मिलिया इस्लामिया के जो झैली इदारे हैं, जो उनसे रिलेट करने वाले इदारे हैं, जैसा कि हमारे पास उर्दू अकेडमी आ जाती है, और उसके बाद दारुल इशात आ जाता है, पब्लिश मैनी एजुकेशनल एंड लिटरेसी बायोग्राफिकल वर्क। तो इन्होंने बहुत ज्यादा अदबी और समानाही जो तसनीफ है उनको भी शाया किया है। ठीक है। तो उसके बाद नेक्स्ट हम मूव करते हैं, फोर्थ नंबर पे हमारे पास आता है कम्बिनेशन ऑफ मॉडर्न एंड ओरिएंटल साइंस, कि जदीद और मशरकी अलूम का मजमुआ, यानी कि जो इंडियन कल्चर है, जो ट्रेडिशन है, जो सोसाइटी है, उसके उसका नॉलेज और जो जदीद जो मॉडर्न नॉलेज है उसको क्या किया जाए, ब्लेंड किया जाए, निसाब के अंदर उसका तवाज़ुन रखा जाए। A balance was maintained in the curriculum between the modern and oriental science। मॉडर्निज्म और जो ओरिएंटल साइंस उसके दरमियान एक बैलेंस कर दिया गया, यानी इस निसाब में जदीद और मशरकी उलूम के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखा गया। ठीक है। The compulsory subject of Deen Jat and Arabic facilitated the student or religious science, कि जो हमारे पास दीन जात और अरबी के लाजमी सब्जेक्ट्स हैं, लाजमी मज़ामीन हैं, तुलबा या मजहबी अलूम की सहूलत, उन तुलबा को मजहबी अलूम की सहूलत जो है ना वो
فراہم کی. اس کے بعد دی انسٹرکشن ان دی ہولی قرآن اینڈ حدیث, اسلامک جورسپروڈنس, biography, Islamic history, right imported into the research stage. ٹھیک ہے. تو پھر کیا ہوا کہ قرآن و حدیث, اسلامی فقہ, سیرت, اسلامی تاریخ میں ہدایات کو تحقیقی مرحلے تک درآمد کیا جاتا رہا, یعنی ان کو پہنچایا جاتا رہا. اس کے بعد یہ لاسٹ پوائنٹ ہمارے پاس آتا ہے اردو ایز دی میڈیم آف انسٹرکشن, کہ ہمارا جو وہ میڈیم آف انسٹرکشن ہے وہ اردو ہوگا. یہ بھی جامعہ ملیہ اسلامیہ کی ایک فیچر ہے, ان کی ایک خصوصیت ہے. امپارٹنگ ایجوکیشن ان اردو واز ریولیشنری اسٹیپ. تو اردو میں تعلیم کی فراہمی ایک انقلابی قدم تھا, کیونکہ بیسیکلی اردو میں جب بچوں کو نالج پرووائڈ کیا جاتا تھا تو بچوں میں ان کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ انکریز ہوتا تھا, اور ان کے اندر ایک جو ہے نا وہ یعنی کہ انڈرسٹینڈنگ لیول جو ہے ان کا بلٹ ہو جاتا, اور ان میں ایک ہمت اور ایک حوصلہ جو ہے وہ بلٹ ہو جاتا تھا. نو ڈاؤٹ دی جامعہ ملیہ اسلامیہ ہیلڈ دی فرسٹ پلیس ان دس connection, but the Jamia Millia Islamia made it compulsory to write a book in any local native language. کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جامعہ عثمانیہ سلسلے میں پہلے نمبر پر تھی, یعنی کہ وہ پہلے سے ہی اردو میں نالج پرووائڈ کر رہی تھی. لیکن جامعہ ملیہ نے کسی بھی مقامی زبان میں کتاب لکھنا جو ہے وہ لازمی قرار دیا تھا, کہ آپ جب بھی بچوں کو نالج پرووائڈ کریں گے تو آپ کو پہلے بچوں کو نالج جو ہے نا وہ اس کی جو مقامی لینگویج ہے, جو نیٹو لینگویج ہے, اس میں آپ نے اس کو پرووائڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد جی نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں, اٹ ہیلپڈ ٹو انکریز دی کلیکشن آف اردو ٹیکسٹ بک. مور ایور دی ہندو اسٹوڈنٹ آف دی جامعہ ٹرانسلیٹ سنسکرت بک وچ واز اے ویلیویبل لٹریری سروسز. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ہوا کہ اس سے اردو نصابی کتب کے ذخائر کو بڑھانے میں مدد ملی, اور مزید یہ کہ جامعہ کے جو ہندو طلباء ہے انہوں نے سنسکرت کی کتابوں کا ترجمہ کیا, جو کہ ایک قابل قدر ادبی خدمت جو ہے نا وہ سمجھا جاتا تھا. یہ ان کی ایک قابل قدر خدمت ہے, کیونکہ انہوں نے جو سنسکرت میں لکھی ہوئی بکس تھی ان کو ٹرانسلیٹ کیا تھا اردو میں. ٹھیک ہے. تو یہ جی آج کا ہمارا لیکچر ہے, جو کہ ہمارا ہے جامعہ ملیہ اسلامی کے اوپر. تو آئی ہوپ سو کہ آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہوگی. پھر بھی اگر آپ کا کوئی کویشچن ہو, کوئی کوئری ہو, تو آپ نوٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. تو ڈیئر اسپائرنٹس, آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ لیکچر جو ہے یہ اپنے سارے جو فرینڈس ہیں ان سے شیئر کیا کریں, کیونکہ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے اور اس کی کوئی چارجز نہیں ہے. تو تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے نا اس کو سنیں اور اپنے کنسیپٹ جو ہے نا وہ کلیئر کریں. اپنا خیال رکھیں آپ. اللہ حافظ, فی امان اللہ.